बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता नशिस्त में हमने ज़कात के वाजिब होने की 6 शर्तें बयान की थी। आज उसकी मज़ीद शराइत बयान करेंगे कि जब ये सारी शराइत किसी शख्स में मौजूद होंगी तो फिर उस पर ज़कात की अदायगी शरअन वाजिब होगी। 7वीं शर्त है ज़कात के वाजिब होने की निसाब का दैन से फारिग होना, यानी बंदे पर कर्ज न हो। और कर्ज वो कि जिस कर्ज के निकालने के बाद माल से अलग करने के बाद पीछे जो माल बचे वो निसाब की हद को ना पहुंचे, फिर उस पर ज़कात वाजिब नहीं होगी। अगर उस पर कर्ज इतना है कि उस कर्ज को अलग करें, उसके माल से माइनस करें, मिनहा करें, फिर भी पीछे जो माल उसके पास बाकी बचता है, अगर वो माल निसाब की हद को पहुंचता है, 52.5 तोले चांदी की कीमत को पहुंचता है, तो फिर उस पर ज़कात वाजिब होगी। उमूमन लोगों के अंदर ये बात मशहूर है कि जिस बंदे पर कर्ज हो उस पर ज़कात वाजिब नहीं होती, लेकिन वो इसकी तफसील को नहीं जानते। मसलन एक शख्स है के पास 2 लाख रुपया मौजूद है, और 2 लाख रुपया मौजूद होने के बावजूद वो ये समझता है कि मुझ पर 5 लाख रुपया कर्ज है, मुझ पर 5,000 रुपया कर्ज है, मैंने किसी शख्स के 5,000 रुपए देने हैं, लिहाजा अब 2 लाख की मुझ पर ज़कात नहीं होगी। ऐसी बात शरअन दुरुस्त नहीं है। ज़कात जब वाजिब होगी वो तब होगी जब 52.5 तोले चांदी की कीमत बंदे के पास बाकी हो, अगरचे उस पर कितना ही कर्ज क्यों ना हो। मसलन एक बंदे के पास 2 लाख रुपया है और साथ उस पर 5,000 रुपया, 10,000 रुपया कर्ज भी है, उसने किसी के इतने पैसे देने हैं। अब अगर हम 10,000 रुपया उसके माल से अलग कर देते हैं, जुदा कर देते हैं, पीछे उसके पास 1,90,000 रुपया बचता है, जो उसकी बचत है, जो उसके पास जमा शुदा पैसे हैं। अब हम देखेंगे कि 1,90,000 रुपया ये 52.5 तोले चांदी की कीमत बनती है या नहीं बनती है। अगर तो वो 52.5 तोले चांदी की कीमत बनती है तो उस पर इस कर्ज के बावजूद भी ज़कात फर्ज होगी। अगर वो 52.5 तोले चांदी की कीमत नहीं बनती तो फिर उस पर ज़कात फर्ज नहीं होगी। इसलिए जिस बंदे पर कर्ज हो तो वो देखे, गौर फिक्र करे कि अगर कर्ज वाली रकम को मैं अलग करता हूं, माइनस करता हूं अपने माल से, तो फिर मेरे पास कितना माल बचता है। जो माल बचता है उस माल को देखे कि वो 52.5 तोले चांदी की कीमत को पहुंचता है या नहीं पहुंचता। अगर पहुंचता है तो कर्ज के बावजूद भी उस पर ज़कात लाजिम होगी। अगर वो 52.5 तोले चांदी की कीमत को नहीं पहुंचता तो फिर कर्ज की सूरत में उस पर ज़कात लाजिम नहीं होगी। ज़कात की अदायगी की 8वीं शर्त है निसाब का हाजत असलिया से फारिग होना, यानी जो उसकी जरूरत का सामान है, जो उसकी गुजर औकात के लिए जरूरी है, जो जरूरियात जिंदगी चीजें कहलाती हैं, वो जरूरियात जिंदगी जो चीजें होती हैं उन पर ज़कात लाजिम नहीं होती। मसलन एक बंदे के पास 1 करोड़ रुपए की गाड़ी है, तो वो गाड़ी उसकी जरूरत की है, वो अपने सफर के लिए, अपनी जरूरियात के लिए उसको रखे हुए हैं, तो बेशक वो कितनी ही कीमती गाड़ी क्यों नहीं है तो उस पर ज़कात लाजिम नहीं होगी। इसी तरह घर में महंगा फर्नीचर है, कोई भी ऐसी अशिया है, महंगे बर्तन हैं जो उनकी जरूरियात के लिए हैं, जिनको वो अपने इस्तेमाल में रखे हुए हैं, तो बेशक वो कितनी ही कीमती चीजें क्यों ना हो उन पर ज़कात लाजिम नहीं होती। जो जरूरियात जिंदगी होती हैं, उन जरूरियात जिंदगी के अलावा जो बंदे के पास जमा शुदा रकम होती है, उस रकम को अगर देखें कि वो 52.5 तोले चांदी की कीमत को पहुंचती है तो फिर ज़कात होगी, वगरना ज़कात नहीं होगी। उसके बाद 9वीं शर्त है माल का माले नामी होना। ये इसको जरा समझने की जरूरत है कि माले नामी क्या होता है। माले नामी होता है जो माल बढ़ने वाला हो, जिसमें तरक्की हो, बढ़ोती हो, उस माल को माले नामी कहते हैं। कभी माल हकीकतन नामी होता है, बढ़ने वाला होता है, और कभी हकीकतन नहीं होता, हुक्मन वो बढ़ने वाला होता है।
اگر وہ اپنے مال سے تجارت کر رہا ہے تو وہ مال حقیقتاً بڑھنے والا ہے، اور اگر اس نے جمع کر کے مال رکھا ہوا ہے، اس سے آگے تجارت نہیں کر رہا، تو پھر بھی وہ مال نامی ہے لیکن وہ حکمن بڑھنے والا ہے، یعنی اگر وہ بڑھانا چاہے تو وہ بڑھ سکتا ہے۔ مال نامی کی بھی بنیادی طور پر دو صورتیں ہوتی ہیں۔ ایک ہوتا ہے سمن خلقی، کہ جس کو اللہ نے خلقتن، جس کی تخلیق ہی نامی کی صورت میں ہوئی ہے، وہ ہے سونا اور چاندی، کہ سونا اور چاندی اپنی تخلیق کے اعتبار سے، اپنی ذات کے اعتبار سے نامی ہوتے ہیں۔ یہ اگر بندے نے گھر میں رکھے ہوئے ہوں، دفن کر کے رکھے ہوئے ہوں، ان کی تجارت کرے، استعمال کرے، استعمال نہ کریں، سونا اور چاندی بندے کے پاس جس صورت میں بھی موجود ہوں، ہر صورت میں ان پر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مال ہوتے ہیں اموال، وہ اموال ہوتے ہیں مال نامی ہوتے ہیں، لیکن وہ فعلی طور پر مال نامی ہوتے ہیں، کہ اگر بندہ تجارت کرے تو ان میں بڑھوتی ہوتی ہے، اگر تجارت نہ کرے تو بڑھوتی نہیں ہوتی، نمو ان کے اندر نہیں پایا جاتا۔ تو الغرض جو مال نامی ہوتا ہے اس پر زکوٰۃ لازم ہے، جو مال نامی نہیں ہے اس پر زکوٰۃ واجب نہیں ہے۔ زکوٰۃ کی وجوب کے لیے جو 10ویں اور آخری شرط ہے وہ یہ ہے کہ نصاب پر، مال پر 1 سال مکمل گزر جائے، اور یہاں سال سے مراد قمری سال ہے، یعنی اسلامی سال جس کو ہم بولتے ہیں، جس کی ابتدا محرم الحرام سے ہوتی ہے اور ذی الحج پر جس کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ جو اسلامی سال ہے، قمری سال ہے، جب یہ مال پر پورا ہو جاتا ہے، 1 سال مال پر گزر جاتا ہے، تو پھر زکوٰۃ کی ادائیگی لازم ہوتی ہے، پھر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے۔ اب ہمارے ہاں لوگوں کے اندر ایک غلط فہمی یہ بھی پائی جاتی ہے کہ لوگ ماہ رمضان المبارک کا انتظار کرتے ہیں کہ جب ماہ رمضان المبارک آئے گا تو پھر زکوٰۃ ادا کریں گے، یا ہر شخص نے کوئی نہ کوئی تاریخ مقرر کی ہوئی ہے، کوئی نہ کوئی مہینہ مقرر کیا ہوا ہے کہ ہم نے فلاں مہینے میں زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ یہ بات شرعاً درست نہیں ہے۔ مثلا ایک بندہ ہے، یکم محرم الحرام کو اس کے پاس نصاب کی رقم جمع ہوگی، 52.5 تولے چاندی کی قیمت اس کے پاس جمع ہو گئی۔ اب اگلے سال جب یکم محرم الحرام آئے گا تو پھر اس پر زکوٰۃ کی ادائیگی واجب ہو جائے گی۔ اب یہ محرم کے بعد اگر یہ کہے کہ میں رمضان المبارک میں جا کر 10 مہینے کے بعد جا کر زکوٰۃ ادا کروں گا کہ مجھے زیادہ ثواب ملے گا رمضان میں زکوٰۃ کی ادائیگی کا، تو یہ پورے 10 مہینے مسلسل گناہ میں رہے گا۔ اس کو اب جب زکوٰۃ کی ادائیگی واجب ہو گئی ہے، اب جتنی تاخیر کرے گا اس میں اس کو گناہ ہوگا۔ اس لیے ہر شخص کو یہ بات مد نظر رکھنا، ملحوظ خاطر رکھنا ضروری ہے کہ میرے مال پر سال کب پورا ہو رہا ہے، جو ہی سال پورا ہو فوراً زکوٰۃ کی ادائیگی لازم ہو جاتی ہے۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی اور سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔